का शुक्र करते हैं और मसीह यीशु में मेरा आप सबको, बहनों को, भाइयों को, बच्चों को, सुनने वालों को सलाम पहुँचे और मसीह यीशु आप सबको बरकत दे, अपने जलाल के लिए बड़ी कसरत के साथ इस्तेमाल करें। और मैं खुदा का शुक्र करता हूँ कि खुदा ने आज खूबसूरत दिन दिया और रात भर हिफाजत की। तो मेरे अज़ीज़ों, खुदा का शुक्र करना, क्योंकि जब इंसान जिंदा है तो वो शुक्रगुजारी कर सकता है, और जब इंसान की डेथ हो जाती है तो कब्र के अंदर कोई इंसान, कोई शख्स खुदा की शुक्रगुजारी नहीं कर सकता। तो मेरे अज़ीज़ों, इस चैनल को सब्सक्राइब करना, शेयर करना और बेल के बटन को दबाना, ताकि मेरा वीडियो, खुदा का कलाम आपके पास हर वक्त पहुँचता रहे और सारा जलाल और सारी इज्जत यीशु नाम को मिले और आपके घराना को बरकत मिले। तो मेरे अज़ीज़ों, आइए हम कलाम मुक़द्दस से चंद बातों को सीखते हैं कि खुदा के कलाम के अंदर यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई अंजीली बयान है। 5 बाब उसकी 8 आयत है। यीशु ने उससे कहा, उठ, अपनी चारपाई उठा, उठ और अपनी चारपाई उठा और चल फिर। वो शख्स फौरन तंदुरुस्त हो गया और अपनी चारपाई उठाकर चलने फिरने लगा। वो दिन सबत का था। बस उन्होंने उसे जिसमें शिफा पाई, कहने लगे, आज सबत का दिन है, तुझे चारपाई उठाना हुआ नहीं। खुदावन के पाक कलाम पढ़े और सुन जाने पर खुदावन की बरकतों। मेरे अज़ीज़ों, खुदा के कलाम से जब हम देखते हैं यीशु मसीह बीमारों को शिफा देता है, तो ये शख्स जो हाउस पे था, ये कितने दिनों से पड़ा हुआ था, क्योंकि ये बीमार था, ये चल फिर नहीं सकता था। उस हौज के ऊपर बीमार को जो पहले उस पानी में, उस हौज में उतर जाता था, वो शिफा पाता था। इसलिए कि हर रोज खुदा का फरिश्ता आकर उस पानी को हिलाता था और जो पहले उतर जाता था उसको शिफा मिलती थी। और ये बीमार जो था, ये काफी दिनों से पड़ा हुआ था और इसकी हालत कोई नहीं पूछता था, और इसकी बीमारी के लिए या सुबह सवेरे इसके लिए कोई नहीं पहुंचता था जो इसे उस हौज में उतारे। लेकिन एक दिन खुदावंद यीशु मसीह उसके पास आए और कहने लगे कि क्या तू शिफा नहीं पाई? तो उसने बड़े दिलआज़ारी के साथ कहा कि मेरे पास कोई नहीं। जब खुदावंद का फरिश्ता आता है और उस पानी को हिला जाता है, और मुझे उस पानी के अंदर कोई नहीं उतार सकता, क्योंकि मैं चल फिर नहीं सकता, हिल नहीं सकता, और हौज के पास चारपाई के ऊपर पड़ा हुआ। तो यीशु ने उसको क्या कहा? यीशु ने उसको कोई बात और नहीं कही।
ने कहा अपनी चारपाई उठा। हालेलुया। यीशु ने क्या उसे कहा? अपनी चारपाई उठा और चल, फिर चला जा। और फकीर फरीसी देखकर कहने लगे कि आज सब्बत का दिन है, तूने चारपाई क्यों उठाई है? तो उसने कहा, जिसने मुझे शिफा दी है, जिसने मुझे तंदुरुस्त किया है, जिसने मुझे चलने फिरने का हुक्म दिया है, और उसने मुझे कहा है कि अपनी चारपाई उठा और चला जा। हालेलुया। मेरे अजीजों, आज हमने अपनी जिंदगी पर गौर करनी है। मेरे अजीजों, वो बीमार था, लेकिन हमारे अंदर एक और बीमारी है। किस चीज की? गुनाहों की। उससे हम रहाई नहीं पाते, उससे हम शिफा नहीं पाते, उससे हम तंदुरुस्त नहीं होते। जब गुनाह की अलामत पर, जब गुनाह की बुराई पर और उस चीज पर हम खाली पाएंगे और हमें मुकम्मल तौर पे यीशु मसीह कहेगा, उठो और चलो और फिरो और अपनी चारपाई उठाओ। हालेलुया। आज मुझे और आपको, जो लोग बीमारी की हालत में हैं, जो लोग परेशानी की हालत में हैं, जो लोग मुसीबत की हालत में हैं, वो कहें, यीशु मैं तेरा बेटा हूं, मैं तेरा हिस्सी हूं, मैं तेरा बेटा हूं, मैं तेरा फर्जंद हूं, मैं तेरा घराने का साक्ष्य हूं, और मेरे गुनाहों को तूने अपनी जान पी लिया, मेरे गुनाहों का कफारा तूने दिया, और तेरे पाक लहू के वसीला से मेरा बदन पर, मेरी जिंदगी पर, मेरे बदन की नस नस में तेरा पाक लहू जंबश करे। हालेलुया। जिसकी जिंदगी के अंदर यीशु का लहू होगा, जिसकी जिंदगी के अंदर यीशु का नाम होगा, जिसकी जिंदगी के अंदर खुदा का कलाम होगा, वो हरगिज़ बीमार नहीं होगा। मेरे अजीजों, अपने मनाजी को, अपने निजात दहिंदा को, अपने मसीह यीशु को अपनी जिंदगी के अंदर दावत दे दीजिए। और मेरे बहनों, भाइयों, अजीजों, बहुत सारे लोग परेशान हैं कि खुदा हमें औलाद सी मीरास नहीं देता। मेरे अजीजों, मत सोचें, मैं उनके गुनाहों की तरफ नहीं देखता, मैं उनकी बुराई की तरफ नहीं देखता, मैं उनके बुरे मंसूबों की तरफ नहीं देखता, बल्कि खुदा उनके लिए थोड़ा सा पीछे है, और अब्लीस का काम जारी है, और अब्लीस को हमने यीशु अल मसीह के नाम के वसीला तरह करना है। हन्ना की तरफ देखिए, जब हन्ना ने अपने खुदा से अपना आयन बनवा लिया, हालांकि हन्ना ने क्यों, कैसे किया? रो रो कर अपने खुदा के हजूर गिरी थी, और आंसुओं के वसीला जब खुदा यीशु मसीह ने, खुदा ने देखा, तो हन्ना के लिए खुदा ने औलाद का हुक्म जारी कर दिया। हालेलुया। आज हम भी अपने खुदा से औलाद लेने के लिए, अपनी मीरास लेने के लिए, अपनी जिंदगी के अंदर अपने निजात दहिंदा को बुला लीजिए। मेरे अजीजों, आज जो हमारे पेज लाइन पे बेटी के लिए
تھی تو خدا کی بندی نے بیٹی نے اگوائی دی کہ خدا کے فضل کے ساتھ آپ لوگوں نے دعا کی ہے، آپ لوگوں نے میرے لیے برکت چاہی ہے، تو میں خدا کی پاک مرضی کے ساتھ خدا کے جلال کی وسیلہ اب میں اولاد جیسی میراث کو حاصل کرنے کے لیے تیار ہوں، موجود ہوں۔ مجھے خدا نے برکت دے دی ہے، اس نے اپنی اگوائی شیئر کر دی ہے کہ مجھے خدا نے حاملہ کر دیا۔ اور میرے عزیزو، خدا کی کلام میں لکھا جب تم مانگو گے تو میں تجھے دوں گا۔ میرے عزیزو، اپنے مانگنے کے لیے ہم اپنے آپ کو تیار کر لیجئے۔ میرے عزیزو، جب خدا سے مانگتے ہیں تو خدا ہدار نہیں رکھتا۔ خدا کسی کی دعا کو سن کر ایسا نہیں کہ جواب نہ دے، ایسا نہیں کہ اس کے ساتھ بات نہ کرے، ایسا نہیں کہ اس کے ساتھ کلام نہ کرے۔ خدا اپنے لوگوں کے ساتھ ہو کر بولتا ہے، خدا اپنے لوگوں کے ساتھ باتیں کرتا ہے، خدا اپنے لوگوں کے ساتھ کلام کرتا ہے۔ میرے عزیزو، میرا ایک غیر قوم کا بھائی ہے جو اگوائی دے رہا تھا، اور جب میری گاڑی کے اندر بیٹھا تو وہ صلیب کو چوم رہا تھا، اور میں نے کہا بھائی آپ تو غیر قوم کے ہیں، تو اس نے کہا مجھے ادھر سے کچھ نہیں ملا، میں نے یسوع کو اپنی زندگی کے اندر قبول کر لیا، اور میرا ایک ہی بیٹا تھا، اور میری بہو کو ڈاکٹروں نے بھانج لکھ دیا۔ 8 سال میرے بیٹے کی شادی کو ہو چکے تھے، اور اولاد جیسی میراث سے ہم دونوں میاں بیوی پریشان تھے، اور بیٹا بھی اور بہو بھی پریشان تھے، اور بیٹے کے سسرال بھی پریشان تھے، لیکن خداوند یسوع مسیح نے ہمیں اولاد دی، اور وہ بیٹی اپنی سہیلیوں کے ساتھ فیصلہ آباد میں چرچ میں چلی گئی، اور جا کر کہنے لگی اپنی سہیلیوں کو، پادری صاحب کو کہو کہ مجھ پر بھی دعا کرے، مجھے اولاد سی میراث ہے۔ اور جب خدا کے خادم نے اس پر دعا کی اور خدا کے روح نے اسے بحال کیا، اور ڈاکٹروں نے بہت سارے شکمے دیے، کہا کہ رسولی ہے، اور پھر کہنے لگے یہ بچہ ہوگا تو یہ لڑکی مر جائے گی، اور دونوں نہیں بچیں گے، اور خدا نے وہ معاہدہ کیا، اور ڈاکٹر پریشان ہو گئے، کہنے لگے کہ آپ کو کیسے یہ برکت ملی ہے، ہمارا سارا سائنس غلط ہو گیا ہے۔ میرے عزیزو، خدا ناممکن کو ممکن بنانے والا ہے، اور زندہ خدا کے پاس یہ قدرت ہے، یہ طاقت ہے، یہ قوت ہے، یہ اس کا جلال ہے کہ وہ ناممکن کو ممکن کر دیتا ہے۔ آج میرے عزیزو، شفا کے لیے آج جو کتنے عرصہ سے بیمار تھا، وہ چارپائی اٹھا کر اپنے گھر جا رہا ہے۔ ہاللیلویا۔ میرے عزیزو، آج ہمارے اندر جو گناہ کی بیماری ہے، اس سے نجات دینے کے لیے، اس کو ترک کرنے کے لیے یسوع مسیح آیا، اور یسوع مسیح اپنے لوگوں کو گناہوں سے نجات دے رہا ہے، اور بیماریوں سے رہائی دے رہا ہے، اور مردوں کو جلاتا ہے، اور جو بھی اولاد ہے ان کو اولاد جیسی میراث دے رہا ہے۔
چاہیے کہ ہم اپنے زندہ خدا کے حضور جھکیں اور خدا کے حضور گر کر کہیں کہ اے خداوند، میں اپنی غلطی کو، میں اپنی خطا کو، میں اپنی برائی کو، میں اپنے برے منصوبوں کو، میں اپنی بری روشوں کو، میں اپنے برے خیالوں کو خداوند کے حضور رکھتا ہوں اور ان کو تیرے نام کی وسیلہ بسم کرتا ہوں۔ ہاللیلویہ۔ آج ہمیں ضرورت ہے اپنی غلطی کی، اپنی خطا کی، اپنی برائی کی، اپنی حماقت کی، اپنی تکبر کی، اپنی غرور کی، اپنے برے منصوبوں کی اور خدا کے حضور اقرار کریں، تاکہ خدا اپنے لوگوں کو بے حد پیار کرتا ہے۔ میرے عزیزوں، میں خدا کا شکر کرتا ہوں آج کی ساری محبت کے لیے۔ آئیے سب اپنے سروں کو جھکائیں گے، خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ آئے سب اپنے سروں کو جھکائیں گے، اپنی آنکھوں کو بند کریں گے۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ یسوع ناصری، میں تیرا شکر کرتا ہوں آج کی خوبصورت صبح کے لیے، محبت، رفاقت، جلال اور بزرگی کے لیے۔ باپ آسمانی، تو اپنا ہاتھ بڑھا، باپ آسمانی تو اپنی قدرت کو ظاہر کر۔ باپ آسمانی، میں تیرا شکر گزار ہوں، میں نے جو کچھ تجھ سے مانگا تو نے مجھے دیا۔ باپ تو اپنے لوگوں سے کتنا پیار کرتا ہے، باپ تو اپنے لوگوں کو کتنی خوبصورت محبت کرتا ہے، اور اس محبت میں جب کھڑے ہوتے ہیں تو وہ محبت ہمیشہ قائم رہنے والی ہے۔ اے خداوند، میں تیرا شکر گزار ہوں آج کی ساری محبت کے لیے۔ باپ نے مجھے، میرے گھر، میرے گھرانے کو، بیوی اور بچوں کو بے حد پیار کیا، رات بھر حفاظت کی اور سلامتی بخشی۔ اے باپ، میں تیرا شکر کرتا ہوں۔ اے باپ، میرے گھرانے کے ساتھ ہو، اہل خاندان کے ساتھ ہو۔ باپ آسمانی، جو دکھ میں ہے یا پریشانی میں ہے یا بت پرستی میں ہے یا گناہ میں ہے یا نشے کی حالت میں ہے، خداوند تو سے نجات دینے کے لیے اپنی پاک روح کو بھیج، تاکہ باپ تیرے عظیم نام کو جلال ملے۔ باپ تو کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا، تو یہی چاہتا ہے کہ توبہ تک نوبت پہنچ جائے اور بنی نوع انسان واپس لوٹ آئے۔ اے باپ، میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں آج کی ساری محبت کے لیے، آس پاس کے پڑوسیوں کے لیے۔ باپ تو اس گلی اور محلہ کے ساتھ ہو، ایک ایک زندگی کو اپنی پناہ میں رکھ۔ باپ تو اس آبادی کو اپنی پناہ میں رکھ، باپ تو شہر کو اپنی پناہ میں رکھ۔ اے باپ، تیرا شکر کرتا ہوں کہ تو اپنے لوگوں کی دعا کو سنتا ہے اور جواب دیتا ہے۔ خداوند، تو میرے دشمنوں کے منصوبوں کو چینج کر، ان کو اپنی جلال کے لیے بیدار کر، تاکہ وہ زندگیاں بدل جائیں، ان کے ارادے بدل جائیں، ابلیس کے منصوبے ٹوٹ جائیں، اور خدا باپ جتنے لوگ اس گلی اور محلہ کے اندر، اس ملک اور اس شہر کے اندر نشے کی حالت میں ہیں، خداوند ان کی نشے کی علامت کو ترک کر، تاکہ وہ خوشحالی کے ساتھ اپنے بیوی بچوں میں زندگی بسر کریں، اور خداوند وہ نجات پائیں اور زندگی پائیں اور کثرت کی پائیں۔ خداوند، جتنے برے منصوبے ہیں ان منصوبوں کو ترک کر اپنی پاک روح کے ساتھ بار دے یسوع۔ جب کہ خداوند تو نے موت کے منہ سے مجھے نکال لیا، اور خداوند تو نے مجھے زندگی دی، اور تو نے مجھے پیار کیا، اور تو نے مجھے کہا کہ میں تجھ سے کام لینا چاہتا ہوں۔ وہ کام کے لیے مجھے بھی اور خدا مقرر کیا، اور خداوند، میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں۔ تو اس کام کے لیے مجھے بیدار کر اور برکت دے
बखूर की माने ठहरे। बाप आसमानी मैं तेरी शुक्र गुजारी करता हूँ अपने मुल्क के लिए, मुल्क के हाकिमों के लिए, मुल्क की कबीना के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ। बाप आसमानी तमाम अदारों पर जितने मेरे मुल्क के अंदर अदारे हैं उनके साथ हो, उनकी सारी दुख और मुसीबत को तू जानता है। और पाक खुदावन मैं तेरी शुक्र गुजारी करता हूँ, मैं तुझे मुबारक कहता हूँ, मैं तुझे सजदा करता हूँ, मैं तेरी शुक्र गुजारी करता हुआ तेरे फाटकों के सामने रहूं और तेरे अजीम नाम को जलाल दूं। ऐ खुदावन तमाम अदारों को अपनी पनाह अपनी लपेट में रख, बुरे मंसूबों से बचाना, अपने जलाल के लिए सरफराज करना, पाक गौर के साथ रहना, पाक गौर को अकल दिनाई से मामूर करना, तुझ में बढ़े और तेरा बदन बने, जो दिन रात बॉर्डर के ऊपर मुल्क की और मुल्क के हाकिमों की और मुल्क की कबीना की हिफाजत करते हैं। खुदा उनको अपना हाथ बढ़ाए रखना और बरकत देना। बाप उस्मानी जो परेशानी की हालत में है उनको आजाद करना, उनको खुशी से बदल देना, ताकि खुदावन सारा जलाल सारी इज्जत तुझे मिले। ऐ पाक खुदावन तू अपना हाथ बढ़ा और बरकत दे, तमाम बुरे मंसूबों को तरे कर, मेरे गार गिराना को अपनी जलाल के लिए तब्दील कर। और खुदावन तमाम अबलीस की कोफ्तों को, अबलीस की सोचों को, अबलीस के ख्यालों को यकसुर तेरे नाम की वसीला डांट सकूं। बाप आसमानी तेरी कलाम में लिखा है तू तौबा कर तेरा घराना निजात पाएगा। बाप आसमानी तू मुझे ऐसा फजल बख्श दे ताकि मेरा घराना तुझ में बढ़े, कि मेरा घराना तेरे अजीम नाम को जलाल दे और खुदावन की तुझ में बढ़ते हुए तेरी हवा, तेरी सना, तेरी सुताइश करते हुए तेरे हजूर बढ़े। बाप आसमानी मेरे साथ जितने पीछ लाइन पर मसीह लाइन पर मौजूद लोग हैं उनके लिए आसमान को खोल, आसमान के दरीचों को खोल और तमाम खादमों को बरकत दे। आज की शोले बनाकर इस्तेमाल कर और तमाम खादमों को बरकत दे। बहुत सारी रूहों को जीत कर तेरी गला में जमा कर सके। बेदीनी के वक्त में खुदावन तू अपने लोगों के साथ होता है और बेदीनी के वक्त में खुदावन तू अपने बच्चों की औलाद को, अपने लोगों की औलाद को संभाल लेता है, हिफाजत करता है। बाप मेरी मिन्नत को सुन, मैं उन बेटियों को जिनकी घर औलाद जैसी मीरास नहीं, बाप आसमानी आसमान को खोल। मैं तेरे पाक लहू को उन बेटियों के लिए मांगता हूँ, उन पर तेरा पाक लहू बड़े बाबा बाबा में यीशु हालेलुया। बाप आसमानी तू उन बेटियों को औलाद जैसी मीरास है, उन बेटियों को अपना जलाल बख्श दे, अपने पाक लहू के साथ उनको बाप तू बार, ताकि तेरा पाक लहू जब जिंदगी के अंदर, बदन के अंदर मुंतकिल होता है, अबलीस के मंसूबे टूट जाते हैं। जो अबलीसी कुव्वतें उनकी औलाद जैसी मीरास को रोकने वाली हैं, मैं उनको तेरा खादिम होते हुए डांटता हूँ। बाप आसमानी अपनी कुदरत को जाहिर कर, बाप आसमानी अपनी जलाल को जाहिर कर, ताकि वो बेटियां, वो जोड़े खुदावन तेरे हजूर बढ़े, वो तेरी हमदो सना तेरी सुताइश करें। ऐ खुदावन उन बेटियों को, उन जोड़ों को खुशी से मामूर कर, ताकि वो बड़ी खुशी के साथ तेरी हमदो सना तेरी सुताइश करें और तेरे नाम को जलाल दें। बाप आसमानी जो मुसीबत के अंदर लोग फंसे हुए हैं उनके लिए मैं दुआ करता हूँ, उनकी सारी मुसीबत को तू जानता है, उनको रहाई और निजात बख्श दे, ताकि निजात का मंबा तू ही है। बाप आसमानी अपने पाक रूह को भेज, ओ बाबा बाबा यीशु हालेलुया।
नासरी में तेरा शुक्र करता हूँ आज की सुबह के लिए, आज की मोहब्बत के लिए, आज का तेरे हजूर झुकने के लिए तेरा शुक्र करता हूँ कि तूने मुझे आज का खूबसूरत मौका दिया ताकि मैं खुदावंद तेरी हजूरी में झुकूं, खुदावंद मैं तेरे हजूर अपने मुंह को खोल सकूं, खुदावंद तेरे हजूर अपनी बातचीत कर सकूं और खुदावंद तेरे नाम को जाहिर करूं। ऐ बाप तू अपना हाथ बढ़ा जो बीमारी की हालत में है, खुदावंद तुमको हमेशा खुशी की, तंदुरुस्ती की, बिस्तरा को अनायत कर, उनको खुशहाली बख्श दे, उनकी बीमारी से उनको निजात बख्श दे, उनकी बीमारी जाती रहे, वो बीमार शिफा पाए, वो बीमार तंदुरुस्त हो जाएं, वो बीमार यीशु तेरे नाम को जला दे और तेरी अगुवाई दे कि हमने तेरे बंदा की दुआ को सुना। ऐ बाबा हालेलुया। यीशु नासरी में तेरा शुक्र करता हूँ, बड़ी बरकत दे, मेरी दुआ को सुन कबूल कर, मसीह यीशु के अजीम बाबरकत नाम से मांगता हूँ, आमीन। खुदावंद की सिखाई हुई दुआ में सच्चाई को, ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बातचीत तेरी मर्जी जैसा आसमान पर पूरी होती है, जमीन पर भी हमारे रोज की रोटी आज हमें बख्श दे, हमारे कसूर में माफ कर, हमें आजमाइश में ना ला, बल्कि बुराई से बचाके जो बादशाह कुदरत लाल हमेशा पीरा है, आमीन। अब हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत पातरू की पाकर अब से लेकर तमाम कलीसिया के साथ, ईमानदारों के साथ, हाजिर जमात और मुकस्सिम लोगों के